आपने थप्पड़ मारा मुफ्ती साहब को, ये कहाँ की है, ऐसा क्या हुआ था, आपको बुलाया गया था और आखिर ऐसी क्या बात हो गई थी कि आपने थप्पड़ ही मार दिया? जी मैं आपको सारी डिटेल बताती हूँ। एक टीवी चैनल है, नेशनल चैनल GTV, उनकी मैं होस्ट हूँ और उन्होंने मुझे मतलब हफ्ते में 2 दिन दिए कि आप हमारे चैनल से आके एक प्रोग्राम होस्ट करेंगी। तो मैंने प्रोग्राम जो होस्ट करना था, तो उनमें सबसे पहले मेरी जो विश थी वो ये थी कि मैं उन तमाम लोगों को अपने शो के अंदर बुलाऊंगी और उनको अपने सामने बैठाऊंगी और जिनकी वजह से मेरा मीडिया ट्रायल हुआ, और वो मैं सारी की सारी सच्चाई आवाम को बताऊंगी और आवाम तक वो सारी चीज़ें लेकर आऊँगी। अगर मुझे एक प्लेटफॉर्म पे आने का मौका मिले, मुझे बोलने का मौका मिले, तो जो मेरी गलतियाँ, जो मेरी कोताहियाँ हैं, वो भी मैं आवाम से शेयर करूँगी। लेकिन जो मेरे साथ हुआ है वो सब, और जो मुझ पे झूठे इल्ज़ामात लगाए गए हैं, वो सब मैं बेनकाब करूँगी। तो सबसे पहले मैंने मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब को, जी वो सारे प्रूफ, सारे सबूत में सारा कुछ अपने साथ लेके आई हूँ। आप उनको अगर देखना चाहें तो यहाँ पे सुनना चाहें तो वो मैं आपको सब सुनवा भी दूंगी और सब दिखा भी दूंगी। मैंने हाँ शेयर कीजिए आप। जी, मुफ्ती साहब को मैंने कांटेक्ट किया कि इस तरह मेरा शो है GTV से और आपने मेरे शो में आना है। तो शो के लिए आपको पता है इनको चैनल ने कोई पैसे वगैरह कुछ नहीं पे किया, लेकिन मैंने इनको टिकट भी अपने पैसों से लेके दिया आने जाने का। इनको मैंने 50,000 अपने जेब से पे किया जी। और इनको मैंने जिस गेस्ट हाउस में ठहराया वो भी मैंने अपने जेब खर्चे से ठहराया कि मेरे मेहमान हैं, मेरे गेस्ट हैं। और अच्छा हरीम सॉरी एक मिनट हरीम, एक मिनट, कहाँ से आपने इनको बुलाया था, किस शहर से आए थे आप, किस शहर में काम कर रहे थे, ये जरा क्लियर कर दीजिए। जी मैं कराची में इस वक्त मुकीम हूँ, मैं कराची से ये शो होस्ट कर रही थी। ठीक है। और मुफ्ती साहब लाहौर के अंदर थे। जब मेरी मुफ्ती साहब से बात हुई, मुफ्ती साहब लाहौर के अंदर थे, तो मैंने अपने एजेंट से इनका जो टिकट करवाया था लाहौर से कराची का करवाया था। ठीक है जी वो टिकट। अच्छा हरीम, ये DSNG भी अवेलेबल होती है दूसरे शहरों में, तो आप DSNG पे भी तो उनको ले सकते थे ना, लाइक लाहौर से भी मेहमान बन के बैठ सकते थे और आप कराची से होती हैं, ऐसी क्या फैसिलिटी नहीं थी वहाँ पे? मैं आपको बताती हूँ, जब DNC के मैंने तो इनको बुलाना था ना, बुला के अपने मुंह पे बैठाना था, क्योंकि इन्होंने मुझे फेस करना था। अच्छा, यानी आप चाहती थी कि वो आपके आमने सामने आके बैठे, यानी आप पहले से चाहती थी? देखिए फिजा, आपको पता होगा जी, सबसे पहले इन्होंने जो मुझ पे झूठे इल्जामात लगाए थे मैं उनका जिक्र करूंगी, फिर मैंने जो किए और वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले आपके चैनल के तवज्जुद से एक वीडियो, एक सेल्फी वायरल हुई थी एक लड़की की इनके साथ, जबकि मैं पाकिस्तान के अंदर मौजूद भी नहीं थी, और ये सेल्फी आप देख सकते हैं, जबकि ये सेल्फी मेरी नहीं है। मुफ्ती साहब को पता था कि ये वो लड़की मैं नहीं हूँ, लेकिन मुफ्ती साहब ने इस बात को जानते बूझते हुए ये कहा कि ये हरीम शाह मेरे साथ बैठी हुई है। मतलब पहला झूठ इन्होंने मुझ पे ये बोला, जिसकी वजह से मेरा बहुत मीडिया ट्रायल हुआ और मुझे मीडिया पे तरह तरह की गंदी बातें सुनने को मिली, जबकि मैं पाकिस्तान के अंदर मौजूद भी नहीं थी। मैंने खामोशी इख्तियार की। मैंने कहा इंशाल्लाह एक वक्त आएगा, इन तमाम चीज़ों का मैं बदला लूँगी और ज़रूर लूँगी। मैंने उस वक्त से मेरे अंदर एक गुस्सा था, मेरे अंदर एक ये समझें कि मुझे एक सुकून सा नहीं था। मैंने उस वक्त से इस वादा किया था और मैंने एक चैनल पे भी बोला था कि अगर ज़िंदगी में मुझे मौका मिला और मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हिम्मत दी, तो इस बंदे को मैं छोड़ूंगी नहीं, इस बंदे को मैं पूरी दुनिया के सामने जलील करूंगी और पूरी दुनिया को मैं सच दिखाऊंगी। मैंने एक नियत और मैंने एक इरादा तब से किया था। दूसरी बात, ये मुबशर लुकमान के चैनल पे ये मैंने कुछ अरसा टिकटॉक वीडियोस बनाना छोड़ दी थी। मैं बहुत ज़्यादा फेटअप हो गई थी, मैं पाकिस्तान से बाहर चली गई थी, मैं बाकू के अंदर मुकीम थी। दूसरा ये शो करते हैं जी, मुबशर लुकमान के चैनल पे जाते हैं और मुबशर लुकमान कहते हैं अच्छा आजकल उनकी वीडियोस इसलिए नहीं आ रही, तो ये आगे से उनको कहते हैं कि हाँ मैंने उनसे निकाह कर रखे। तो मुबशर लुकमान कहते हैं अच्छा तुमने उनसे निकाह किया हुआ, तो ये आगे से हंसते हैं। वो क्लिप भी वजूद है, मैं आपको क्लिप भी सेंड कर दूंगी। दूसरा एक मिनट, मुफ्ती साहब ये दावा करते हैं लोगों के सामने, मुबशर लुकमान और बाकी लोगों के सामने, कि उन्होंने आपसे निकाह किया। उन्होंने मुझसे निकाह कर रखे फिजा, लेकिन मैं खलफन कहती हूँ अल्लाह की कसम के तब तक ना मैं मुफ्ती से मिली थी, ना मुफ्ती के साथ मेरी कोई मुलाकात थी, और ना कभी मुफ्ती से मेरा आमना सामना हुआ था। आपको इस बात की क्या वजह समझ आती कि मुफ्ती साहब लोगों को क्यों कहते हैं कि उन्होंने आपसे निकाह किया? वैसे की क्या वजह समझ आती है? वो पब्लिसिटी के लिए आपका नाम यूज करना चाहते हैं, वैसे खुद भी काफी ज्यादा फेमस है मेरे ख्याल से। मुझे ये नहीं पता, ये सारी बातें तो जी, ये सारी बातें आप इनसे पूछेंगे कि इन्होंने इस तरह क्या किया। फिर मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, फिर मैंने अपने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ताला मुझे उस वक़्त तक ज़िंदा रखना कि इन तमाम लोगों को मैं इन चीज़ का हिसाब दूं और ऐसे लोगों को मैं वो करूं।
پھر تیسری تھپڑ کیوں مارا؟ تھپڑ والے جو تازہ واقعہ تھا پہلے ذرا یہ بھی بتائیے کہ جس پروگرام کے لیے آپ نے مفتی صاحب کو اسپیشل ٹکٹ دے کے اسٹے کروایا آپ نے ان کا کسی ہوٹل میں، آپ نے اسپیشل ان کو بلایا لاہور سے کراچی، وہ پروگرام کا ٹاپک کیا تھا؟ آپ کس ٹاپک پہ بات کرنے جا رہی تھی؟ کیا وہ پروگرام پھر ہوا، ریکارڈ ہوا، آنر ہوا یا لائیو تھا، یا تھپڑ پہ ہی معاملہ ختم ہو گیا؟ نہیں تھپڑ پہ نہیں، پہلے میں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے پروگرام وہ کیا. پہلے میں ان کو جو میری اور ان کی گفتگو ہوئی اس وقت تک میں ان کو برداشت کرتی رہی، کیونکہ میں نے ان کے ساتھ ایک شو ریکارڈ کرنا تھا. میں نے ان کو تھپڑ مارنا تھا، میں نے ان کو بہت مارنا تھا، لیکن ان کو میں نے بعد میں مارنا تھا. تب تک ہاں آپ نے شاید میرے خیال سے کلیئر کیا کہ آپ نے دل میں سوچا تھا کہ آپ ان سے بدلہ لینا چاہتے تھے، بالکل کے لیے کیا آپ نے کہ ان کو بالکل میں ان کو مارنا چاہتی تھی، یہ سب کچھ کرنا چاہتی تھی. اس سے پہلے میں پروف اپنے پاس ریکارڈ کرنا چاہتی تھی، ہر ایک چیز کا پروف ریکارڈ کرنا چاہتی تھی. جب میں ایئرپورٹ پہ گئی ان کو ایکسپوز کرنے کی نیت سے، ہاں میں نے جب میں ان کو مطلب ٹیلی فونک گفتگو ہوئی، جی آپ نے میرے شو میں آنا ہے، تو انہوں نے پہلے کہا کہ تم مجھے گاڑی کے مجھ سے ویڈیو کال پہ بات کرو. میں نے کہا ٹھیک ہے. مفتی صاحب تب ایک رات کو ایک پارٹی کے اندر تھے، وہاں پہ پارٹی ماحول تھا. کہتے ہیں کہ اگر تم میرے ساتھ ہو تو تمہیں میں بہت سارے فائدے دلوا سکتا ہوں. ہر چیز میرے پاس ریکارڈ ہے میرے فون میں. آپ کسی کو کہیں تو وہ آنر چلاتے ہیں کہ میں ساری چیزیں ثبوت کے ساتھ لے کے آئی ہوں. میں کوئی ایسی بات نہیں کروں گی کہ جس کا میرے پاس پروف نہیں ہوگا. میں کوئی ایسی بات آپ کے شو میں نہیں کروں گی جس کا ثبوت میرے پاس نہیں ہوگا. ان کے ٹکٹ کا ناظرین یہ جاننا چاہتے ہیں، سوری میں آپ کو میں انٹرپٹ اس لیے نہیں کری کہ میں سننا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں جو حریم کے اندر حریم بولے. لیکن حریم مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ تھپڑ کس بات پہ مارا؟ ایسا انہوں نے کیا بولا، یا آپ نے اسپیشل پہلے سوچا تھا کہ اب کچھ وہ حرکت کریں نہ کریں، آپ نے ان کو لاہور سے اسپیشل ٹکٹ دے کے بلا کے کراچی میں ہوٹل کے کمرے پہ تھپڑ مارنا ہے؟ میں نے یہ سوچا تھا کہ اگر یہ معافی مانگیں گے مجھ سے اور کہیں گے کہ یہ مجھ سے نہیں ملے تھے، انہوں نے یہ الزام مجھ پہ بالکل جھوٹے بے بنیاد لگائے تھے، یہ ساری عوام کے سامنے اس کو کہیں گے تو میں ان کو معاف کر دوں گی. لیکن معافی کا معاملہ ہی نہیں آیا. انہوں نے بات کو اور رکے. یہ کبھی مجھے کہتے ہیں کہ اپنی زبان نکالو، میں اس پہ کس کرنا چاہتا ہوں. کبھی کہتے ہیں کہ اپنے ہونٹ تو میں ان پہ کس کرنا. میرے پاس ریکارڈ ہے، پروف ہے، ویڈیو کال میرے پاس ہے. میں بغیر اس کے بات نہیں کروں گی. میں ساتھ میں لے کے آئی ہوں، ٹھیک ہے. اور میں آگے سے ہنس کے ٹال رہی ہوں کہ یہ کسی طرح میں آگے سے ہنس رہی ہوں اور یہ کر رہی ہوں کہ یہ بندہ کسی طرح میرے ہاتھ آئے، مجھ تک پہنچے. اگر ابھی سے میں ایگریسو ہوئی، ابھی سے میں نے غصہ کیا یا ابھی سے میں نے ایسا کچھ شو کیا تو یہ بندہ میرے ہاتھ نہیں آئے گا. لیکن انہوں نے جب ایسا کہا، میں نے کہا جی مفتی صاحب آپ آ جائیں، آپ کو بہت رسپیکٹ ملے گی، آپ کو سب کچھ ملے گا. تو پھر انہوں نے مجھے کال پہ کہا کہ اچھا مجھے صرف 50,000 اور آنے جانے کا ٹکٹ اور رہائش ملے گی، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ملے گا. میں نے کہا کیا؟ اچھا میں سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. جیسا کہ انہوں نے آپ سے پہلے بڑی عجیب و غریب سی گفتگو کی، تو انہوں نے آنے سے پہلے یہ بھی کہا کہ پھر مجھے اور بھی کچھ فائدے چاہیے آپ سے. آپ سمجھ رہی میں کیا پوچھنا چاہ رہی؟ جی بالکل. اور یہ کہ تم رات میرے ساتھ گزارو گی، صبح کی نماز تک ہم ساتھ میں ہوں گے، اور پھر اس وقت ہم یہ کریں گے. اور پیشانی اپنی ادھر کرو، میں تمہاری پیشانی پہ بوسہ دینا چاہتا ہوں. اور تم زبان نکالو، میں تمہاری زبان پہ وہ کرنا چاہتا ہوں. اور میں نے کہا کہتے ہیں، اور میں بات میں ٹال رہی ہوں، میں کہہ رہی ہوں کہ جی مفتی صاحب آپ کو بہت رسپیکٹ ملے گی، آپ ایک دفعہ آ جائیں. اور یہ چیزیں میرے پاس ہیں، میں آپ کے عملے کو دے کے جاؤں گی. آپ آنر کرنا چاہیں تو آپ آنر کر دیجئے گا ساری چیزیں. اور پھر میں نے کہا جی آپ کو ایک منٹ کے لیے ایسا نہیں لگا کہ چلیں بدلہ میں نہ لوں ان سے، یہ میں پروگرام ہی کینسل کر دوں، یہ تو فضول باتیں کرنے پر آ گئے؟ نہیں مجھے آپ کے دل میں بدلہ کا وہ اتنا تھا کہ میں نے بدلہ لینا، تھپڑ مارنا ہے. ہاں فضا. اور جس ریسٹورینٹ میں، اچھا سب سے پہلے میں ان کو اس ریسٹورینٹ میں لے کے گئی. یہ میرے بھائی کا ہے، شاندار شنواری، میرے بہت پیارے بھائی ہیں. ان کے ریسٹورینٹ میں لے کے گئی، اور شکر ہے ہر جگہ میرے ساتھ میری ٹیم موجود تھی. اور میں ان کے ساتھ یوں چیئر پہ بیٹھی، اور اس بندے نے وہاں پہ مجھے چیئر کے پیچھے سے ہاتھ لگا کے جب ٹچ کیا تو میں نے کہا یہاں پہ اگر کیا تو پھر سارا پلان کینسل ہو جائے گا. تو نہیں، ابھی خود کو کنٹرول کرنے ہیں بس. یہ ساری چیزیں ہو جائیں پھر ایک ہی دفعہ. ان کو ایک تھپڑ ہی نہیں پڑا، ان کو میں نے جوتے بھی مارے ہیں. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.